دوستو جلسے کی تیاری ہو رہی ہے یہاں پہ بھوسی تیار کری جا رہی ہے صبح کو سجاوٹ کے لیے۔ یہ لونڈے لگ رہے ہیں، دیکھو یہ ہماری بھوسی تیار ہو رہی ہے ہرے رنگ کی۔ رات کافی ہو چکے ہیں، 12 بج گئے، لونڈے لگے پڑے ہیں زوروں شوروں سے۔ جنون بہت ہے لونڈوں میں۔ اور ہمارے 2 بھگونے ادھر ہیں، اس میں ہے لال کلر اور اپنا اس میں ہے جامنی کلر، اور صبح کو جردوں کا پروگرام ہے۔ دوستو جردے کا پروگرام ہے۔ بھگونے چڑھ گئے، جلوس کا انتظام ہو رہا ہے۔ دوستو یہ ہمارا اڈے کا دیکھو ویلکم جلوس کے لیے سواگت۔
شب گزرنے والی ہے، دن نکلنے والا ہے، مصطفیٰ کی آمد کا وقت کیا نرالا ہے، شب گزرنے والی ہے، دن نکلنے والا ہے، کہ ان کے پاؤں کا دھوبر، ان کے پاؤں کا دھوبر، چاند میں ستاروں میں، ان کے پاؤں کا دھوبر، کہ ان کے پاؤں کا دھوبر، چاند میں ستاروں میں، کہ ان کے پاؤں کا دھوبر، چاند میں ستاروں میں، چاند میں ستاروں میں، کہ رنگ و روغن جنت، کہ رنگ و روغن جنت، آپ کا غسالہ ہے، رنگ و روغن جنت، آپ کا غسالہ ہے، مصطفیٰ کی آمد کا وقت کیا نرالا ہے، کہ شب گزرنے والی ہے، دن نکلنے والا ہے، کہ حضرتوں کی حضرت بھی دیکھ کر یہی بولے، حضرتوں کے حضرت بھی، کہ حضرتوں کے حضرت بھی دیکھ کر یہی بولے، کہ حضرتوں کے حضرت بھی دیکھ کر یہی بولے، کہ حضرتوں کے حضرت بھی دیکھ کر یہی بولے، کہ میرے اعلیٰ حضرت کا، کہ میرے اعلیٰ حضرت کا مرتبہ نرالا ہے، میرے اعلیٰ حضرت
काबा निराला है, मुस्तफा की आमद का कि आसमां की ऊंचाई उसको पा नहीं सकती, आसमां की ऊंचाई कि आसमां की ऊंचाई उसको पा नहीं सकती, कि आसमां की ऊंचाई उसको पा नहीं सकती, कि जिसको आला हजरत के, जिसको आला हजरत के इश्क ने उछाला है, जिसको आला हजरत के इश्क ने उछाला है, मुस्तफा की आमद का वक्त क्या निराला है, शब गुज़रने सीरियल या मूवी ना देख लें तो इन्हें भी नींद नहीं आ रही। बात कर करके यूट्यूब पे सीरियल और मूवी देख देख के आज मेरी कौम का नौजवान तबाह होता चला जा रहा है, बर्बाद होता चला जा रहा है। आप कहोगे सैयद साहब ये नौजवान यूट्यूब पे सीरियल देख के कैसे तबाह हो गया? 20-20 साल के नौजवानों के चेहरे देखो, बाज का चेहरा ऐसा हो रहा है जैसे चुसा हुआ आम हो, जैसे टमाटर में झुलसा लग जाता ना, और टमाटर झुलस जाता। 20 साल 25 साल का नौजवान डॉक्टरों के पास, हकीमों के पास लाइन लगी पड़ी है। किसी को कानों की बीमारी है, किसी को आंख की बीमारी, किसी के लीवर में इन्फेक्शन, किसी के मैदे में इन्फेक्शन, किसी की आंतों में इन्फेक्शन। ए नौजवानों, अभी भी वक्त है। अगर आज तुमने इस मोबाइल से दूरी नहीं बनाई तो वो दिन दूर नहीं है, तबाह हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे, हलाक हो जाओगे। दुनिया की कोई ताकत तुम्हें बचाने वाली नहीं होगी। और इससे भी बड़ी ताज्जुब की बात यह है कि ये नौजवान पूरी रात फोन पे बात करता, इसके माँ बाप को पता नहीं है हमारा लड़का कहाँ। जब कोई बात बिगड़ती है तो फिर आते हैं, बोले सैयद साहब हमारी इज्जत तो तुम्हारे हाथों में है, हमारी लाज तो तुम ही बचा लो। मैंने कहा भाई मैं तेरी इज्जत कैसे बचा सकता हूँ, जरा बता तो सही। बोले सैयद साहब हमारा लड़का मान ही न रहा, यही कह रहा मैं तो वही से शादी करूंगा, उसी लड़की से शादी करूंगा। तो मैंने कहा समझाओ उसे। बोले समझाने से नहीं मानता। क्यों नहीं मानता? बोले फोन पे बात करता। मैंने कितना वक्त हो गया? बोले 4 साल हो गए। मैंने 4 साल से फोन पे लगा पड़ा, तुझे आज तक पता ही नहीं चला। और हमारी माँ बहनें भी ये कुछ कम नहीं है, यहाँ पे बैठी है। मैं अपनी बहनों से हाथ जोड़कर मुअद्दिबाना अर्ज करूंगा, ए मेरी माओ, ए मेरी बहनों, जरा अपने हाल पे गौर करो। शादी का मौका हो, खुशी का मौका हो, किसी अकीके के फंक्शन में जाना हो तो ये सुबह 8 बजे आईने के सामने खड़ी हो जाती है और कोट पे कोट, कोट पे कोट कह लेने तो मुझे बाज बिल्कुल कल्लो हो, काले तवे से मुकाबला कर रही हो, और 4 घंटे के बाद इतने कोट चढ़ा के निकलती है कि इसके छोटे छोटे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। ये कह रही लल्ला इधर आ, और लल्ला इसकी सूरत देख देख के भागा फिर रहा कि अभी तो मेरी अम्मा कल्लो थी, अब ये भूरी औरत कहां से आ गई। अल्लाह अपनी पनाह में रखे। कोट पे कोट, हेयर स्टाइल बनाया, आई ब्रो बनाई, और इतना टाइट लिबास, माज़अल्लाह इतना तंग लिबास, जिस्म के तमाम आज़ा ज़ाहिर होते। इससे ज्यादा मेरी ज़बान, मेरे भाई जो एक वक्त की नमाज जानबूझ के कज़ा करता है, अल्लाह उसका नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिखवा देता है। अब जिसे जहन्नम में जाने की चाहत है तो उससे मेरी कोई गुजारिश नहीं है, और जो ये चाहता है कि अल्लाह मुझे जहन्नम से बचा दे, तो आज के बाद इंशाअल्लाह कहो, इंशाअल्लाह नमाज नहीं छोड़ेंगे, इंशाअल्लाह झूठ भी नहीं बोलेंगे, इंशाअल्लाह चुगली नहीं करेंगे, इंशाअल्लाह। अच्छा हाथ उठा के बताओ, मैं ये देखना चाहता हूँ इस महफिल में कौन मेरे नबी का ऐसा दीवाना है जो नबी की मोहब्बत में हाथ उठाकर आज ये अहद करे कि आज से मैं इंशाअल्लाह दाढ़ी नहीं मुड़ाऊंगा, दाढ़ी चेहरे पे पूरी रखूंगा सुन्नत के मुताबिक।
دیکھتا ہوں کون کون میرے نبی کا دیوانہ ہے اور کون سچا عاشق ہے جو ہاتھ اٹھا کر یہ عہد کرے گا کہ آج کے بعد انشاءاللہ داڑھی نہ کٹے گی نہ مڑے گی، سنت مصطفیٰ کے مطابق رہے گا۔ اٹھائے تو تھے ہاتھ۔ اچھا یہ ہمارے بھائی ہیں، اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ انہیں سلامت رکھے اور آپ سب کو اللہ سلامت رکھے۔ پھر بھائی اگر یہ داڑھی جو ہے یہ حضور کی سنت ہے اور جسے حضور کی سنت سے محبت نہیں قاری صاحب قبلہ تو اسے جنت تو کیا جنت کی خوشبو بھی نہیں ملے گی۔ ہاں تو داڑھی رکھنے سے انسان کی خوبصورتی گھٹتی نہیں ہے بلکہ بڑھتی ہے، اور میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دور ایسا آئے گا لوگ میری سنتوں پہ عمل کرنا چھوڑیں گے، تو کوئی ایسی سنت جسے کثرت سے لوگ چھوڑ رہے ہوں اور اس دور میں اگر کوئی میری ایسی سنت پہ عمل کرے گا تو اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ تو آج کے دور میں لوگ داڑھی کو جو ہے وہ منڈوا رہے ہیں، کوئی ایک مجھ سے کم رکھ رہا ہے، اگر رکھے گا تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ کی رحمت سے امید ہے اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ رکھیں گے چہرے پہ داڑھی انشاءاللہ، نماز کی پابندی ہوگی انشاءاللہ، جھوٹ بولیں گے، چغلی کریں گے انشاءاللہ، اللہ اور اس کے رسول کے قانون پہ عمل کر کے زندگی گزاریں گے انشاءاللہ۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں توبہ کر لیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے عہد کر لیا انشاءاللہ نماز بھی پڑھیں گے، چہرے پہ داڑھی بھی رکھیں گے، چغلی نہیں کریں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، ہر گناہ سے ہر عیب سے بچنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے۔ اب میرے ساتھ مل کر پڑھ لیں جاتے جاتے زمین و زماں۔ بے شک اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آپ نے عید میلاد النبی کے موقع پر جھنڈے لگائے، لائٹیں لگائیں، جلسہ سجایا، پیسہ خرچ کیا، تو آپ کا ایک ایک پیسہ جو ہے وہ کامیاب ہے، اور یہ پیسہ خرچ کرنا ہو سکتا ہے اگر اللہ کو پسند آ گیا تو اس پیسے کی برکت سے اللہ آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ تو بے شمار فضائل و مناقب احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہیں، بس اتنا سمجھ لیں کہ جتنا آپ کا خشوع اور خضوع ہوگا جائز کام میں پیسہ خرچ کرنے میں، ویسے ہی اللہ آپ کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کا بدلہ عطا فرمائے گا۔ زمین و زماں، مکین و مکان، تڑپ کر بولے زمین و زماں، مکین و مکان، چنین و چنا، بنے دو جہاں، دہن میں زباں، بدن میں ہے جاں، ہم آئے یہاں اٹھے بھی وہاں، صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، لوا کے تلے ثنا میں کھلے رضا کی زبان، ہم سب کی زبان، کعبے کے بدر الدجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس الضحیٰ تم پہ کروڑوں درود، اور کوئی غیب کا تم سے رہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، ہم نے خطا میں نہ کی تم نے عطا میں نہ کی کوئی کمی سرورا، تم پہ کروڑوں درود کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ، تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود، آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود، دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کفے پا چاند سا سینے پر رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود۔ مل کر پڑھ لیں کام وہ لے لیجئے، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ اسلام و مسلمان زندہ باد، ایمان و مومن پائندہ باد، وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمت اللہ۔ سلام شمع بز میں آیا تیرا، او سلام شمع بز میں آیا تیرا، او سلام دے سوہانی
चमका वहाँ का चाँद सुहानी घड़ी चमका वहाँ का चाँद उस दिल अफरोज़ साथ पहला हो सलाम काश महशर में जब उनकी आमद होए काश महशर में जब उनकी आमद होए भेजे सब उनकी शौकत पहला हो सलाम भेजे सब उनकी शौकत पहला सलाम डाल दी कल्ब में अज़मते मुस्तफ़ा डाल दी कल्ब में अज़मते मुस्तफ़ा सैयदी आला हज़रत पहला हो सलाम सैयदी आला हज़रत पहला हो सलाम मुझसे खिदमत के कुदसी कहे रज़ा मुझसे खिदमत के कुदसी कहे रज़ा मुस्तफ़ा जाने रहमा पहला हो सलाम शम्ए बज़ में हिदायत पहला हो सलाम सल्लु अलैहि सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सल्लम अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार या अल्लाह या रहमान या रहीम परवरदिगार आलम बारे इलाह खालिक कायनात मौला हम सब ने मिलकर तेरे महबूब का तेरे नेक बंदों का जिक्र पाक किया हमसे इसमें जो अगलात हुए वो उसे माफ़ फरमा कर सही को अपनी बारगाह में कबूल फरमा परवरदिगार आलम कारी साहब ने मेहनतें की कमेटी वालों ने मेहनतें की बस्ती वालों ने इनका साथ दिया इनमें से जिस किसी ने भी दामे दिरमे कदमे सुखने इस महफिल को सजाने में हिस्सा लिया मौला उस सबको अपनी बारगाह में कबूल फरमा या इलाहुल अमीन अपनी शायान शान हमें इसका सवाब अता फरमा मौला हमें सबको तेरे महबूब की बारगाह में नजर करते हैं कबूल फरमा हुजूर के बाद तमाम अंबिया शुहदा ताबईन तबे ताबईन सिद्दीकीन सालिहीन उलमा फज़ला सहाबी साहबियात अहले बैत अतहार रज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के अरवाह पाक को नजर करते हैं कबूल फरमा जुमला मुस्लिमीन और मुस्लिमात मोमिनीन और मुमिनात के अरवाह को पेश करते हैं उन सबको इसका सवाब अता फरमा परवरदिगार आलम अपने महबूब के सदका व तुफैल इस बस्ती के अंदर बेशुमार रहमतें बरकतें नाजिल फरमा मौला जो लोग हम में से परेशान हाल हैं उन सबकी परेशानियों को दूर फरमा या इलाहुल अमीन जो लोग हम में से बीमार हैं उन सबको शिफाए कामिला आजिला ताम्मा मुतलका अता फरमा मौला जो लोग हम में से मतरूज हैं उन सबको बारिकर से नजात अता फरमा जो लोग बेरोजगार हैं परवरदिगार आलम उन सबको बरसर रोजगार अता फरमा हम सबकी रोजियों में बरकत रोसत पैदा फरमा हमारे जान माल आबरू और ईमान की हिफाजत फरमा या इलाहुल अमीन हम सबको झूठ से चुगली से ग़ीबत से बुग़्ज़ व ख़यानत से हसद से तासुब से हर किस्म की बुरी बातों से बचने की तौफीक अता फरमा मौला हम सबको नमाज पंचगाना बाजमात अदा करने की तौफीक अता फरमा हमारे जान माल आबरू और ईमान की हिफाजत फरमा या इलाहुल अमीन आलम इस्लाम के मुसलमानों की मदद फरमा परवरदिगार आलम इस्लाम का बोल बाला फरमा हम सबका खात्मा ईमान पर फरमा हम सबको मदीने के अंदर शहादत की मौत नसीब फरमा हम सबको बार बार काबा मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा की बाद अब हाज़िरी नसीब फरमा या इलाहुल अमीन अपने महबूब का सदका अता फरमा तमाम अंबिया व मुरसलीन का सदका अता फरमा अहले बैत अतहार अज़वाज मुतहरात बनात तय्यबात का सदका अता फरमा जुमला सहाबी और सहाबियात का
صدقہ عطا فرما, بزرگان دین کا صدقہ عطا فرما, علماء اہل سنت کا صدقہ عطا فرما. مولا علماء اہل سنت کے اقبال کو بلند فرما, علماء اہل سنت کو دنیا اور آخرت میں عزت اور عافیت عطا فرما. ہم سب کو علماء اہل سنت سے سچی عقیدت و محبت رکھنے کی توفیق عطا فرما. مولا یہ جتنے بھی اسٹیج پہ ہمارے علماء حفاظ و قرہ موجود ہیں, ان سب کو دن دونی رات چوگنی ترقی و کامیابی عطا فرما, عروج و ارتقاء عطا فرما. مولا عزت و عافیت عطا فرما. یا الہ العالمین, جو مختصر سے دعائی الفاظ کہے گئے, انہیں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل میں شرف قبولیت عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین الى یوم الدین برحمتک یا ارحم الراحمین. حق لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اللہ اللہ, لا الہ الا اللہ محمد. وہ جلد